चौधरी बरादरान भी जब से नैब ने केसेस खत्म किए हैं बहुत खुल के सामने आ रहे हैं, पीटीआई को भी ब्लैकमेल कर रहे हैं। इमरान खान साहब और उनकी गवर्नमेंट सेव है? बाल वो ब्लैकमेल तो शायद बहुत बड़ा सख्त सा लफ्ज है, मेरा ख्याल है प्रॉपर लफ्ज है, प्रॉपर ही है, आप इधर तो डाउन प्ले करना चाहिए, प्रॉपर लफ्ज है। मगर वो ये सियासत इसी चीज़ का नाम है कि अपॉर्चुनिटी मिलती है तो उसको इस्तेमाल किया जाता है। और चौधरीयों से ज़्यादा पाकिस्तान की तारीख में सर्वाइवर, सियासी सर्वाइवर कोई भी नहीं है। कोई ऐसा बड़ा ख़ानदान नहीं है सियासी जो किसी न किसी हुकूमत के शिकंजे में ना आया हो। फॉर एग्ज़ाम्पल किसी एक एब्डो का अयूब खान साहब ने एक पर्च की थी जिसके अंदर एक पूरी जनरेशन जो है ना सियासतदानों की फारिग कर दी थी। उसके बाद ज़ियाउल हक ने एक आए, उन्होंने भी पूरे ख़ानदानों के ख़ानदान उड़ा दिए। फिर मुशर्रफ साहब आए, उन्होंने भी बेतजा कई ख़ानदानों का ये जो NRO भुगत रहे हैं। और ये सारी जो ब्रॉडशीट की लड़ाइयाँ चल रही हैं नैब की है, उनके दौर में भी हुआ। सारा ही ख़ानदान जो है ना सियासी जो है पाकिस्तान, ये किसी ना किसी हुकूमत के ख़ास तौर पे ये जो डिक्टेटरशिप्स आई उनके त्रेटे, पंजाबी में कहते हैं त्रेटे चढ़ना, तो त्रेटे ज़रूर टारगेट पे आए। मगर ये वाहिद हैं जो कि कभी नहीं आए, तो ये इसका उनको तो क्रेडिट दें। इसको आप उनकी चालाकी कह ले, मुनाफिकत कह ले, अक्लमंदी कह ले या पॉलिटिक्स कह ले। पॉलिटिक्स पाकिस्तान में इसी चीज़ का नाम हो गया। अब देखिए ना, पॉलिटिक्स ही थी आज। फॉर एग्ज़ाम्पल क्या तकाजे होते हैं कि पाकिस्तान में अब पॉलिटिक्स के अंदर एक सबसे जो इम्पोर्टेंट लेवरेज आ गया है ना, वो आगे हैं कब्जा ग्रुप, लैंड माफिया है। और वो कई लोग बुरा बनाए नहीं, माफिया नहीं है जी, लैंड ग्रैबर्स हैं। क्योंकि ये हमारे फिगर नहीं है, गवर्नमेंट रेगुलेट उसको नहीं कर रही है। नया पाकिस्तान किए जा रहे हैं प्रॉपर बिल्डर्स को, और उसको सबको कंसेशन देने में लगे हुए हैं, पर पॉलिसी नहीं दे रहे, रेगुलेशन नहीं दे रहे। ये गवर्नमेंट के अपने फिगर्स हैं कि 600 फॉर एग्जांपल पिंडी के अंदर वो हैं जो कि अनअप्रूव्ड स्कीमें, गैर कानूनी, इतने की लाहौर में हर कब्जे में यही है। बाल ये साइड पे स्टोरी चली है, मैं इसलिए आना था कि आज मरियम बीबी को खोखरों के घर जाना पड़ गया ताज़ियत के लिए। ये हर बंदे को जो है ना मजबूरी है। हर पार्टी के अंदर जो है ना इस तरह के ATM जो है ना वो सबसे बड़ी जो बन गई हैं, वो ये लैंड के लोग आ गए हैं। लैंड ग्रैबर कह लें स्लैश लैंड माफिया कह लें, कहने को वो बड़ी बाइज्जत के जी हम ज़मीनों का कारोबार करते हैं। तो ये है तो खोखरों की जो ताकत है। और उसमें उनको कोई एहसास नहीं हुआ कि लाहौर के हवाले से कि मजबूरी इतनी है कि वहाँ से ताकत आती है, वहाँ से मचल के आते हैं, वहाँ से सारा कुछ आता है, और जानते बूझते भी कि उनकी क्या रेपुटेशन है। मगर वो गई वहाँ पे, तो एक तो वो उसका, दूसरा वहाँ पे उन्होंने अजमत शेख साहब के मुतालिक जो है ना बहुत ज़्यादा सख्त बातें की, जो कि हम भी पहले ही कह रहे थे कि ये मुतनाज़ा हो जाएगा। और शेख साहब को हम उनसे एग्री करते हैं कि वाकई रिक्यूज कर लेना चाहिए, क्योंकि जो भी वो रिपोर्ट देंगे वो उनके आने से पहले ही वो मुतनाज़ा हो चुकी है। तो ब्रॉडशीट के अंदर बहुत बड़ी तलख किस्म की जो है ना हकीकतें हैं, और बड़े बड़े इसके अंदर मगरमच्छ बैठे हुए हैं। तो मुतनाज़ा करने से जो है ना ये PTI को भी कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो मेरा ख्याल है अगर इसको एक थोड़ा सा सेम्बलेंस ऑफ गैर मुतनाज़ा की जा सकती हो तो वाई नॉट कर देनी चाहिए, इसमें कोई हर्ज नहीं है। फाइनली उन्होंने जो सियासी बात की मरियम बीबी ने, PDM मैंने कहा ना वो एक कबर उसकी खुद चुकी हुई है, वो बस कबर के अंदर PDM लेट चुकी हुई है। तो उन्होंने नहीं, अब देखे ना वो सारी वो मार्चे, धरने, लॉन्ग मार्च टू पिंडी, वो सब ख़त्म हो गया है। अब वो आ गया नो कॉन्फिडेंस मोशन पे। अब नो कॉन्फिडेंस मोशन के ऊपर भी जो है ना पंजाब और इस्लामाबाद के अंदर उसके अंदर भी फ़र्क आ गया है, तफरका पड़ गया है कि वो उन्होंने कहा कि हम पंजाब के अंदर जो है ना यहाँ नो कॉन्फिडेंस में इंटरेस्टेड नहीं है, हम सिर्फ वहाँ पे इंटरेस्टेड हैं। अब उसकी समझ आती है बात की कि वहाँ पे करने का मतलब है उनको बुज़दार साहब बड़ा सूट कर रहे हैं। एक सियासी तौर पे देखा जाए तो समझ आती है कि उनको एक मिला हुआ है एक टॉपिक जिसके ऊपर से उन्हें पता है कि गवर्नेंस नहीं हो रही, तो क्यों उनको वो सोल्यूशन की तरफ ले जाएं, जो भी आएगा बुज़दार साहब से बेहतर ही होगा। और दूसरा ये है कि परवेज़ लाई साहब का वो नहीं चाहेंगे कि परवेज़ लाई साहब आएंगे तो वो उनको शायद ज़्यादा टारगेट कर सकें। अभी बड़ा आराम से कहने को उनको टारगेट किया जा रहा है, वो एफर्ट है मगर वहाँ स्किल नहीं है ये काम करने के लिए। वो जो मैं कहता हूँ ना सियासी मकैनिकी चाहिए। अगर आपने अपने मुखालफों को
شکنجے میں لانا ہو، اس کے لیے ایک سیاسی قانونی ایک منطق ایک مکینکی چاہیے ہوتی ہے، جو کہ نیت بڑی ہے عمران خان صاحب کی، پر ان کے پاس وہ کرنے والے بندے کوئی نہیں ہے کہ کون کرے گا، تو اس لیے ان کو سوٹ کرتا ہے کہ بزدار، اس لیے ان کا جی ہم یہاں پہ شامل نہ ہو۔ مگر اس سے یہ پتہ لگ گیا کہ یہ سارے یہ 6 پیج پی ڈی ایم کے اندر بن گئے، یہ نون لیگ اپنی راہ پہ چل پڑی ہے۔ اس کے بعد پیپلز پارٹی کا بھی ظاہر ہے وہ بیک ٹریک کر گئے ہوئے ہیں ریزگنیشن سے، اور وہ بختیار بی بی کی جو ہے وہ شادی چل رہی ہے، وہ اپنی خوشیوں میں وہ لگے ہوئے ہیں، اور وہ سارا چل رہا ہے۔ اور مولانا صاحب کا لیٹسٹ آ گیا ہے، انہوں نے جو ذرائع کے حوالے سے خبریں چل رہی ہیں تسی چنگی نہیں کیتی ساڈے تسی ساڈے نال چنگی نہیں کیتی، اگر یہ بچوں نے فیصلہ کرنا ہے تو پھر مجھے قیادت کا کیا فیصلہ۔ ظاہر ہے ان کو یہ رول اس لیے دیا گیا تھا جو ان سے رول لینا تھا، اب وہ رول مقصد کچھ نہ کچھ ادھر ادھر دائیں بائیں ہو گئے ہیں، فضل آؤٹ کر گیا، تو ان کو ان کی سیاسی اوقات پہ کر دیا گیا ہے، تو وہ تو یہ جنازہ تو پی ڈی ایم کا نکل آیا۔ اب آ جائیں کہ پی ٹی آئی کو ہم پہلے کہتے تھے کہ یہ جب اس سے ایک وقتی طور پہ ایک ریلیف تو مل گیا ہے، اب اس میں سے ہے کہ یہ ایک ڈر تو آیا تھا درمیان میں کہ پتہ نہیں دھرنا ہوگا تو کیا ہوگا، تو یہ اب یہ ہے کہ وہ لیسنز اس میں سے کیا ڈرا کرتے ہیں۔ تو آج تھوڑا سا نظر آیا کہ شاید ایک دیکھنے کا طریقہ یہ ہے کہ وزیر اعظم جو ہیں وہ پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ کی، اس کے اندر لوگوں کو بڑھاس کا موقع دیا، ہر ایک نے اپنی اپنی جو چھوٹی موٹی شکایتیں کی۔ نور عالم صاحب نے کہا جی یہ جو ہے نا معاشی ٹیم کے اوپر بڑی تنقید کی گئی، کسی نے کہا جی جہانگیر ترین صاحب کو بیچ میں لے کے آئے، ہر ایک نے جتنی اپنی جو دکان تھی وہ اپنی دکان کے اندر اپنا مال مسالہ بیچا کہ جناب آج موقع مل گیا وزیر اعظم سے، تو کچھ نہ کچھ جو کام تھا دل کے پولے جو ہے نا وہ شیئر کر لیے جائیں۔ تو وہ ایک اب یہ پتہ نہیں یہ ایک اچھی چیز ہے، مثبت ہے پی ٹی آئی کی کہ شاید وہ اپنی انٹرنل اس پہ بھی غور کر رہے ہیں، یا گورنر بھی کر رہے ہیں، اپنی گورننس بھی بہتر کر رہے ہیں سارا۔ مگر یہ بھی دیکھنا ہے، دس از یٹ ٹو بی سین، کیونکہ یہ ابھی 2.5 سال ہو گئے ہیں، مڈ ٹرم ان کی آ چکی بھی ہے، تو ابھی یہ پرانا پچھلی گورنمنٹ کو ڈال دینے والا نا وہ کہانی اب ہو گئی ہے ختم۔ ان کو سونر لیٹر اس سے پہلے کہ نیکسٹ کرائسس آئے، اور یہ جس طرح چل رہا ہے وہ آئے گا، ان کو اپنے مسئلے گورننس کے، ان کو اندرونی مسئلے اور مہنگائی کے مسئلے نا یہ حل کرنے پڑیں گے۔ یہ ابھی تک جو چل رہا ہے یہ اس طریقے سے نہیں چلے گا کہ چاپلوسی کا ایک کلچر پی ٹی آئی میں بہت زیادہ آ گیا ہوا ہے۔ کل فار ایگزامپل جو ہے اچھی بات ہے، ہم تعریف کرتے ہیں کہ کیبنٹ کی میٹنگ ہوتی ہے، پر کیبنٹ میں دیکھتا ہوں کہ وہ ایک نا کل ریلیز کیے گئے فگرز کہ جی دیکھیں ہم نے جو ہے نا پک اینڈ چوز کرتے ہیں۔ کیبنٹ میں ہونا یہ چاہیے کہ یہ پرابلم کی نشاندہی کریں کہ جناب ہمارے ایکسپورٹ کے حوالے سے، فلانی چیز کے حوالے سے، زراعت کے حوالے سے یہ مسائل جو ہے نا حل نہیں ہو رہے، اس کے سلوشن کے اوپر بات کی جائے۔ ہوتا کیا ہے کہ وزیر اعظم کی ایک محدود اقتصادیات کی نالج ہے، ان کو جو بریف کرتے ہیں 0.23 وہ ساری آپس میں ملے ہوتے ہیں، تو وہ صرف پک اینڈ چوز کر کے اچھی چیزیں بتاتی ہیں۔ کل کیبنٹ میں فار ایگزامپل انہوں نے کہا جی دیکھیں ایکسپورٹ اچھی ہو گئی، ریمیٹنسز اچھی ہو گئے، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ وہ بڑا زبردست ہو گیا ہمارا، صرف پک اینڈ چوز کیے۔ تو آج ہی جو ہے نا اس مہینے کے فگر آگے ہیں کہ وہ سارے کے سارے وہ یہ نہیں کل بتائے گئے کہ جناب آپ کا بجٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ 6-7% ہوتا تھا، وہ 21% پہ چلا گیا ہے۔ اس کے بعد ایکسپورٹس جو ہیں جو کہ میں ذکر کرتا رہتا ہوں کہ رفلی انہوں نے 2.5 سال میں بگ انڈسٹری بڑے اس کو غریب آدمی کو سبسڈی دیتے ہوئے جان نکل جاتی ہے۔ غریب آدمی کو بجلی کا بل جو ہے نا ایک دن کے اندر جو ہے نا 2 روپے ٹوک دیتے ہیں، جب سیٹ کو دینا ہوتا ہے نا تو وہ 2000 ارب روپے کے یہ فیورز جو ہے نا انڈسٹری کو دے چکے ہوئے ہیں کہ ایکسپورٹ بڑھے گی۔ تو یہ ایکسپورٹ کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ جناب یہ -4.8 کی ڈپ آ گئی ہے۔ اس مہینے کے فگرز آ گئے ہیں کہ یہ میرے فگر نہیں، یہ سرکاری فگرز میں دے رہا ہوں، وہ ڈپ آ گئی ہے۔ اب ان کو یہ کوشچن کرنا چاہیے کہ جناب یہ کیا ہو رہا ہے، کیوں ہو رہا ہے یہ فار ایگزامپل یہ گورنمنٹ جو چل رہی ہے اس وقت یہ ریمیٹنسز پہ چل رہی ہے کہ ترسیلات پہ، کہ پہلے ہی 8 ارب کے ان کو 2 سال میں 18 سے 21 سے 23 اس دفعہ بہت ہی خوفناک خبریں آ رہی ہیں، زبردست خبریں آ رہی ہیں کہ 28 ارب بلین ڈالر جو ہے نا شاید ہماری ترسیلات ریمیٹنسز ہو جائیں گی۔ اب یہ بہت اچھی خبر ہے، گورنمنٹ اسی پہ چل رہی ہے۔ 10 بلین ڈالر کا ان کو ایک ٹیکہ لگ رہا ہے جس پہ ان کا کوئی اپنا عمل دخل نہیں ہے، مگر ان کو سوچنا چاہیے یہ کیوں ہو رہا ہے۔
اس کو میں بڑا امپورٹنٹ ہے، میں کہنا چاہوں گا، کیونکہ اگر یہ ٹیکہ کھینچ لیا جائے تو یہ گورنمنٹ اور ریاست اور پاکستان بیٹھ جائیں گے